अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। मेरा नाम जीनत है। मेरी माँ ने गुर्बत की वजह से मेरी शादी कम उम्र में ही कर दी थी, क्योंकि मेरा बाप बहुत साल पहले दुनिया से चला गया था और माँ ने बहुत मुश्किल से मुझे पाला था। इसलिए पहले ही रिश्ते पर मुझे घर से चलता कर दिया। शादी के बाद मुझे पता चला कि मेरा शोहर मेरी सास का सगा बेटा नहीं है। मेरी सास ने उसको अपनी बहन से लेकर पाला था। फिर मेरी सास का भी एक बेटा पैदा हुआ। मेरे ससुर की वफात हो गई तो बचपन ही से घर का सारा खर्च मेरा शोहर ही चला रहा था। मेरे शोहर की आमदन अगरचे ज़्यादा नहीं थी, लेकिन फिर भी वो मेरा बहुत ख्याल रखता था। जबकि मेरा देवर इंतहा दर्जे का आवारा और लोफर लड़का था, लेकिन फिर भी अपनी माँ की आंख का तारा था, क्योंकि उसका अपना खून जो था। जबकि मेरा शोहर मेरी सास की नज़र में बस कमाने वाली मशीन था। फिर एक दिन मेरा शोहर घर से कमाने गया और शाम को उसकी लाश घर आ गई। सड़क से गुजरते किसी गाड़ी से टकरा गया था। मेरी दुनिया ही उजड़ गई थी। मुझे यूं लग रहा था मेरे सर का आसमान छिन गया है। कुछ दिनों बाद जब दिमाग कुछ सोचने समझने के काबिल हुआ तो सास ने एक दिन कमरे में बुलाया और कहा कि तुम्हारा शोहर तो अब चला गया है, तुम्हारा क्या इरादा है। मैंने कहा क्या मतलब है अम्मी जी। कहने लगी पहले तुम्हारा खर्च तुम्हारा शोहर उठाता था, अब तुम खुद कमाओगी, मुझे भी खिलाओगी। मैंने हैरानी से पूछा मैं कैसे कमाऊं? तो मेरी सास ने जवाब दिया तुम्हारे काम का बंदोबस्त कर दूंगी, बस घर में बैठकर ही कमाना है समझो। मैंने सोचा अब कोई ठिकाना भी नहीं है जहाँ पर ना मिले तो बेहतर है कुछ ना कुछ काम धंधा कर लूँ, इसी बहाने रहने को छत तो मुयस्सर आएगी ना। मेरी सास मेरी स्वादमंदी से बहुत खुश हुई और अगले दिन शाम के वक्त मैं नहाकर बाथरूम से बाहर निकली तो घर के सहन में दो मर्द बैठे थे। शक्ल से जराइम पेशा और कपड़ों से खाते पीते घर के लगते थे। मेरी सास उनकी खिदमतदारी में मसरूफ़ थी। फलों और जूस से उनकी तवाज़ा हो रही थी। मैं सोच में पड़ गई कि ये कौन इतने अहम लोग हैं। मेरी सास को किसी को मुफ्त में मरी हुई मक्खी ना दे, लेकिन ये हैरानगी जल्दी ख़त्म हो गई। मेरी सास मेरे कमरे में आई और कहने लगी जल्दी से तैयार हो जाओ, आज तुम्हारे काम का पहला दिन है। मैंने पूछा कि अम्मी जान कैसा काम, मुझे तो कुछ पता नहीं। मेरी सास मुस्कुराकर कहने लगी बहू तुम बहुत बोली हो, ये जो मर्द बाहर बैठे हैं इनके साथ जाओ, देखो सिर्फ एक रात 10,000 वसूल किए हैं। मैंने उनसे कहा। मेरी सास ने मुट्ठी में बंद नीले नीले नोट मेरी आंखों के सामने ले तो मुझे उसी वक्त समझ आ गई कि मेरी सास ने जिसका काम धंधे का जिक्र किया था वो कुछ नहीं बल्कि जिस्म फरोशी था। मुझे चक्कर आने लगे। मैं नफरत से कहा मुझे नहीं करना ये गंदा काम, मैं भूखी रह लूँगी, अपना जिस्म फ़रोख्त नहीं करूँगी। मेरी सास एकदम तैश में आ गई और मुझे बालों से पकड़कर कहने लगी देखो लड़की यहाँ रहना तो मेरी बात माननी पड़ेगी, वरना घर से निकाल दूँगी और बाहर धक्के लोगों के खाने पड़ेंगे और बाहर भी सब लोग तुम्हारा जिस्म ही नोचेंगे। मैंने बहुत एहतजाज किया, लेकिन मेरी सास ने दोनों मर्दों की मदद से मेरे खींचा कर घर से निकाला और कार में डाल दिया। एक आदमी ने कार की ड्राइविंग सीट संभाली और दूसरा मुझे बाजू से पकड़कर पिछली तरफ बैठ गया। कार अनजानी मंजिल की तरफ चल पड़ी। मैं मुसलसल अपनी किस्मत पर रो रही थी। मुझे अपना शोहर याद आ रहा था, जिसने गुर्बत होने के बावजूद मुझे इज्जत और ज़िंदगी की छोटी छोटी सहूलतें दी। कार एक रिहायशी इलाके में एक बड़े बंगले के गेट पर रुकी और गेट खुलने पर अंदर दाखिल हो गई। मुझे कार से उतार कर वो दूसरी मंजिल पर एक कमरे में ले गया और कहा कि रात तक यहाँ आराम करो। फ्रिज में पानी और खाने पीने की चीज़ें मौजूद हैं और हाँ कोई चालाकी करने की कोशिश मत करना, क्योंकि हम तुमको कल सुबह हिफाजत तुम्हारी माँ सास के हवाले करना है। हम रात को तुम्हारे पास आएंगे और अपने पैसों की एक एक पाई वसूल करेंगे। ये कहते हुए एक आदमी ने मेरी गाल पर चुटकी काटी और कहका लगाकर बाहर निकल गए।
جاتے ہوئے دروازہ باہر سے لاک کر کے تھے۔ میں بیڈ پر لیٹ کر کافی دیر روتی رہی۔ مجھے اپنا انجام نظر آ رہا تھا۔ بھلے میں نے غربت میں بچپن گزارا تھا، لیکن میری ماں نے مجھے ہمیشہ عزت سے جینا سکھایا تھا۔ مغرب کی اذان کی آواز کانوں میں پڑی تو میں نے اٹھ کر کمرے کی کھڑکی کھولی۔ تازہ ہوا اندر آئی تو میرے اندر کی گھٹن کچھ کم ہوئی۔ دیوار سے باہر ایک بہت بڑا درخت تھا جس کی شاخیں بڑی بڑی تھیں، کھڑکی تک آئی ہوئی تھی اور ہوا سے جھوم رہی تھی۔ میری سوچیں اپنے بچپن میں چلی گئی۔ ہمارے صحن میں بھی ایک ایسا ہی بڑا درخت ہوتا تھا جس پر سارا دن چڑھ کر میں کھیلتی رہتی، اس کی شاخوں سے جھولتی اور کئی بار گرتی اور ماں کے منع کرنے کے باوجود پھر درخت پر چڑھ جاتی تھی اور وہاں پر کھیلتی۔ اچانک ایک خیال میرے دماغ میں کودا۔ مجھے لگا یہ درخت میری عزت بچا سکتا ہے۔ میں نے فوراً کھڑکی تک آئی اور بڑی بڑی شاخوں کا جائزہ لیا۔ یہ آسانی سے میرا وزن برداشت کر سکتی تھی۔ میں نے ایک مضبوط شاخ کو پکڑ کر اور اس کے سہارے نیچے لٹک گئی۔ جب میرے پاؤں ایک مضبوط اور موٹی شاخ پر جم گئے تو میں نے دونوں ہاتھ چھوڑ دیے۔ اگلے 5 منٹ میں نیچے سڑک پر کھڑی تھی۔ میں نے آس پاس دیکھا اور ایک طرف کو دوڑ لگا دی۔ تھوڑے ہی آگے مجھے ٹرین کی پٹری نظر آ گئی۔ میں سیدھی چلتی ہوئی پٹری پر پہنچ گئی اور ایک انجانی سمت کی طرف چل پڑی۔ اچانک مجھے اپنے پیچھے سے آتی ٹرین کا ہارن سنائی دیا۔ ٹرین کا ڈرائیور بار بار ہارن دے رہا تھا۔ میں نے فوراً فیصلہ کر کے زندہ رہوں تو قدم قدم پر جسم کے بھوکے درندے مجھے نوچیں گے۔ بار بار مرنے سے بہتر ہے ایک بار ہی مر جاؤں۔ میں چپ چاپ سر جھکا کر چلتی رہی۔ موت لمحہ بہ لمحہ میرے قریب آتی جا رہی تھی۔ اچانک کسی نے میرا بازو پکڑا اور مجھے پٹری سے نیچے کھینچ لیا۔ اسی وقت ٹرین شور مچاتی میرے قریب سے گزر گئی۔ جس شخص نے میرا ہاتھ پکڑا مجھے مرنے سے بچائے، وہ آدھے گھنٹے بعد مجھے لے کر قریبی پولیس اسٹیشن بیٹھا تھا۔ میری ساری کہانی سن کر تھانے دار نے کسی کو کال کی تو تھوڑی دیر بعد ایک عورت اور ایک مرد پولیس اسٹیشن پہنچ گئے۔ ضروری کارروائی کے بعد وہ مجھے کار میں بٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ یہ میری جیسی بے سہارا اور معاشرے کی ستائی ہوئی لڑکیوں کے تحفظ کا ایک بڑا ادارہ تھا، جہاں مجھے باعزت طریقے سے چھت اور 2 وقت کا کھانا ملنے لگا۔ میں نے اپنی ادھوری تعلیم دوبارہ شروع کی اور کچھ عرصے بعد میں اپنی محنت کے بل بوتے پر اسی ادارے کی سربراہ بن گئی۔ آج میں اپنے جیسی بے سہارا عورتوں کو سہارا دیتی ہوں، ان کی ہمت بنتی ہوں۔ آپ لوگوں سے گزارش کرتی ہوں کہ حالات کیسے بھی ہوں، مشکل ہوں، ہمیشہ ان کا مقابلہ کرو، کیونکہ اسی میں انسان کی بہتری ہوتی ہے۔ جس شخص نے مجھے ٹرین کے نیچے آنے سے بچایا تھا، آج میں اسی کی بیوی ہوں۔ امید کرتی ہوں یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو اپنی رائے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔